अजीज तलबा, हमारा ये सेशन चॉइस ऑफ मीडिया सिलेक्शन के हवाले से है। हम किसी भी इंस्ट्रक्शनल मैसेज को तलबा तक पहुंचाने के लिए कौन सा बेस्ट मीडिया का इंतखाब करेंगे, हम इसके ऊपर इस सेशन के अंदर बात करेंगे। आज टिप ऑफ द डे इस प्रेजेंटेशन के अंदर मौजूद है, हदीस है, अल्लाहुम्मा इन्नी असालो का इल्मन नाफिअन व रिज़्क़न तय्यबन व अमलन मुतक़ब्बला। मैं चाहूँगा कि आप तमाम लोग भी इस हदीस को सामने रखें और ये हदीस जो है, इसमें ये जो दुआ है, आप इस दुआ को अपने लिए भी दोहराते रहें। अल्लाह ताला, मेरी आपसे ये दुआ है कि मुझे ऐसा इल्म अता फरमा कि जो मेरे लिए और मेरे तलबा के लिए बेहतर हो, और मुझे हलाल रोज़ी कमाने की तौफीक दे, और मेरे जो भी अमल हैं वो ऐसे मेरे से अमल करवा कि जो काबिल कबूल हूँ, जो मुझे भी इस दुनिया में भी सुरखरू करें और आखिरत में भी मुझे सुरखरू करें। हमें चाहिए कि हम तमाम लोग जब भी दुआ करें तो अल्लाह से ये दुआ जो है वो करते रहें। एज ए प्रोफेशनल टीचर, एज ए रिस्पॉन्सिबल टीचर, हमें चाहिए कि हम अपने अमल को इस तरह से बेहतर करें और ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें कि हम अपने इल्म का जायज़ इस्तेमाल करें, और फिर उसके ज़रिए से कोशिश करें कि हम हलाल रिज़्क़ ही कमा पाएँ। अगर आप अपनी ज़िम्मेदारी को सही तौर पर पूरा करेंगे तो आपकी जो कमाई हुई दौलत है, कमाया हुआ रिज़्क़ जो है वो हलाल भी तस्वर होगा। सो दैट इज़ टिप ऑफ द डे। हमारे सेशन के जो ऑब्जेक्टिव्स हैं, हम आइडेंटिफाई करेंगे कॉमन यूज्ड मीडिया को, उसकी टाइप्स को, इसी तरह से जो स्ट्रेंथ और वीकनेसेस हैं किसी भी मीडिया के अंदर उसको देखेंगे। फिर फैक्टर्स देखेंगे कि जिससे मीडिया सिलेक्शन इफेक्ट होता है। इसी तरह से जो अप्रोप्रिएट मीडिया कौन सा है किसी भी डिलीवरी ऑफ इंस्ट्रक्शन के लिए हम जो इस्तेमाल करते हैं। अजीज तलबा, जब हम टीचिंग लर्निंग की बात करते हैं तो टीचिंग लर्निंग को हम बहुत ज़्यादा इफेक्टिव बना सकते हैं, इफेक्टिव, इंटरेस्टिंग और मीनिंगफुल बना सकते हैं जब हम उसके लिए बेहतर मीडिया को सिलेक्ट भी कर पाएँ। किसी भी टीचर की टीचिंग को इफेक्टिव बनाने के लिए ज़रूरी है, और फिर तलबा की लर्निंग को इफेक्टिव बनाने के लिए तलबा की इंटरेस्ट, नीड्स, डिज़ायर्स को सामने रखते हुए पढ़ाने के लिए ज़रूरी है कि हम अप्रोप्रिएट मीडिया जो है वो सिलेक्ट करें। टीचर का मकसद क्या होता है कि उसका सबक इंटरेस्टिंग हो, उसका सबक इफेक्टिव हो और उसका सबक मीनिंगफुल हो। ये इंटरेस्टिंग, इफेक्टिव और मीनिंगफुल बनाने के लिए और लर्निंग को बेहतर तौर पर सर अंजाम देने के लिए भी अप्रोप्रिएट मीडिया की सिलेक्शन बहुत ज़रूरी है। तो मीडिया आल्दो के हर जगह इफेक्टिव नहीं है, हर ख़ास मकसद को हम मीडिया के ज़रिए से नहीं हासिल कर सकते, या मीडिया को हम टीचर के रोल के तौर पर हम नहीं ला सकते कि टीचर को निकाल दो और वहाँ मीडिया खड़ा कर दो। मीडिया इज़ नॉट इन ए प्लेस फॉर टीचर या एज ए रोल ऑफ टीचर। फिर भी इसको जो सिलेक्शन है या इसका जो इफेक्टिव मीडिया है वो कहीं ना कहीं हमें करना है। अबुले ने कहा कि कोई भी ख़ास टॉपिक को पढ़ाने के लिए, किसी भी ख़ास टॉपिक के ऊपर तलबा की लर्निंग के लिए हमें कोई ना कोई एजुकेशनल मटेरियल को चूज़ करने के लिए मोडेलिटीज़ तय करनी है। ख़ास टॉपिक को पढ़ाने के लिए या ख़ास टॉपिक से मुतल्लिक़ एजुकेशनल मटेरियल की टीचिंग के लिए और स्टूडेंट्स की लर्निंग के लिए जो आप बेहतर मोडेलिटीज़ तय करते हैं, उनका तल्लुक़ मीडिया सिलेक्शन के साथ है। जब भी एजुकेशनल मीडिया टीचर इस्तेमाल करना चाहता है तो वहाँ पे कुछ फैक्टर हैं जो टीचर को मद्देनज़र रखने पड़ते हैं, क्योंकि अगर उन फैक्टर्स को मद्देनज़र नहीं रखेगा तो फिर बेहतर तौर पर टीचिंग नहीं कर पाएगा। उन फैक्टर्स के ऊपर भी हम बात करेंगे। आजकल अगर हम देखते हैं तो आजकल के बच्चे जो है वो डिजिटल किड्स हैं। वो डिजिटल किड्स जो हैं वो हर चीज़ को इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी की सूरत में देख रहे होते हैं, सोच रहे होते हैं। उनके लिए ये आईसीटी जो है ये एक तरह से ऑक्सीजन है। वो चाहते हैं कि इसी के ज़रिए से सीखें। वो आईसीटी को इस्तेमाल करते हैं और आईसीटी के ज़रिए से वो खेलते हैं, आईसीटी के ज़रिए से वो सीखते हैं। एक तरह से आईसीटी, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, उनकी सोशल लाइफ का एक बड़ा इंटीग्रल पार्ट है, एक बड़े लाजमी हिस्से के तौर पर है। इसी वजह से 21st सेंचुरी में ये एक तरह से डिमांड आ गई कि वो जब ये सारी चीज़ें चाहते हैं तो फिर हमें भी चाहिए कि हम उनकी पर्सनल आइडेंटिटीज़ हैं उनको सामने रखते हुए फिर ये सारे मौके जो हैं वो मुहैया करें ताकि वो बेहतर तौर पर सीख भी सकें। 21वीं सदी में जब हम देखते हैं स्टूडेंट्स को तो ये सूरत हाल है, क्योंकि 21वीं सदी में आके
آپ کا جو میتھڈ آف ڈلیوری ہے وہ بدل گیا. آپ کا 21ویں صدی میں آ کے جو اسٹوڈنٹس کی لرننگ تھی وہ بدل گئی. جو ٹریڈیشنل لرننگ تھی وہ اسکولنگ بیسڈ ہوتی تھی، وہیں پہ 21ویں صدی والی لائف لانگ لرننگ ہو گئی. ٹریڈیشنل میں نالج اور فیکچوئل نالج بیسڈ لرننگ ہوتی تھی، اب انڈرسٹینڈنگ ہے. ٹریڈیشنل میں براڈ کاسٹ، ٹیچر سینٹر، ٹرانسمیشن ماڈل، پیسو لرننگ ہوتی تھی، وہیں پہ آج کل کنسٹرکٹیوسٹ اپروچ ہے، اسٹوڈنٹ سینٹرڈ ہے، انفارمیشن ایکسچینج ہے، ایکٹیو لرننگ ہے. ٹریڈیشنل میں سنگل سینس اسٹیمولیشن تھا، سنگل میڈیا تھا، آج کل ملٹی سینسری اسٹیمولیشن ہیں، ملٹی میڈیا آ گیا. ٹریڈیشنل میں ٹریڈیشنل کنٹینٹ تھا، آئسولیٹڈ اور آرٹیفیشل کنٹینٹ تھا، آج کل کنٹمپرری کنٹینٹ ہے، ریئل ورڈ ہے، اتھینٹک کنٹینٹ ہے. ٹریڈیشنل لرننگ میں لرننگ جو ٹیکنیکس اور سکلز ہوتی تھیں، انڈیویجول ورک ہوتا تھا. 21 سینچری میں 21 سینچری سکلز ہیں، کولیبریٹو ورک ہے اور کریٹیکل تھنکنگ ہے. تو اس حوالے سے انسٹرکشن میڈیا بھی پھر 21 سینچری میں ہمیں اتنا ہی زیادہ استعمال کرنا ہے. سو انسٹرکشن میڈیا کا کام ہے کہ وہ پیغام کو کسی مقصد کے لیے ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچائے. اس وجہ سے جو میسج کا ڈیزائن ہے یا میسج کی کوالٹی ہے وہ ٹیچر لرنر انٹریکشن پر منحصر ہونی چاہیے. میسج ایسا ہو کہ جو ٹیچر لرنر انٹریکشن کو سامنے رکھتے ہوئے ڈیزائن کیا جائے، نہ کہ میڈیم کو. کیونکہ یہ جو ٹیچر لرنر انٹریکشن ہے یہ آپ کی لرننگ کو بہت زیادہ انفلوئنس کرتا ہے، لرننگ افیکٹونیس کو بہت انفلوئنس کرتا ہے. جتنا ٹیچر لرنر انٹریکشن جو ہے وہ زیادہ ہوگا اتنی ہی لرننگ جو ہے وہ بہتر ہوتی ہے. سو کوئی بھی میڈیم جو ہے وہ ایسا نہیں ہے کہ جس کے ذریعے سے ہم تمام کے تمام لرننگ سٹیمولائی جو ہیں وہ پریزنٹ کر سکیں. اس وجہ سے ملٹی میڈیا اپروچ جو ہے وہ استعمال ہوتی ہے کہ جہاں پر ہم میڈیا بھی استعمال کرتے ہیں اور ملٹیپل میڈیا استعمال کرتے ہیں، الانگ ود ٹیچر جو ہے یہ بھی استعمال ہو رہا ہوتا ہے. اور اس میں کون سی ٹائپس ہیں، میں نے پہلے بھی 4 ٹائپس آپ کے سامنے بیان کی، یہاں پہ بھی 4 کلاسیفیکیشن ہیں. اور یہ کلاسیفیکیشن ہے اکارڈنگ ٹو سینسری چینلز. وہاں میں نے جرنل آپ کے سامنے کلاسیفیکیشن دی تھی جو ٹیچنگ ایڈس کی ایکچولی بات تھی. اس میں گرافیکل ایڈس تھے، اس میں پروجیکٹڈ ایڈس تھے، اس میں نان پروجیکٹڈ ایڈس تھے، اس میں بورڈز تھے. یہاں پر ہم نے انسٹرکشن میڈیا کو کلاسیفائی کیا اکارڈنگ ٹو سینسری چینل. اس میں آئیڈیو ہیں، آئیڈیو میں ٹیچر وائس ہے، اس میں آئیڈیو کیسٹس ہیں، اس میں آئیڈیو سی ڈیز ہیں، اس میں ریڈیو ہے. سو یہ آئیڈیو جو سینسری چینل ہے اس کو جب ہم یوز کرتے ہیں تو یہ آئیڈیو انسٹرکشن میڈیا ہے. دوسرا آئیڈیو ویژول ہے جس میں ویڈیوز ہیں، جس میں ملٹی میڈیا سی ڈیز ہیں، جس میں ڈی وی ڈیز ہیں، جس میں پاور پوائنٹ ہے، جس میں انٹرنیٹ ہے، جس میں ٹی وی ہے. یہ آئیڈیو ویژول ہے. پھر تیسرا جو ہے یہ ویژول ہے. ویژول میں چاک بورڈ ہیں، چاک بورڈ اب تو ختم ہو گئے، اس کی جگہ پر وائٹ بورڈ آ گئے. سو یہ ویژول ہیں. وائٹ بورڈ ہو گیا، فیلنل بورڈ ہے، میگنیٹک بورڈ ہے، آبجیکٹس ہیں، ماڈلز ہیں، پکچرز ہیں، چارٹس ہیں، ڈائیگرامز ہیں، فوٹوگرافز ہیں، ٹیکسٹ ہے، اوور ہیڈ ٹرانسپیرنسیز ہیں، سلائیڈز ہیں، سائلنٹ فلمز ہیں. یہ سارے کے سارے جو ہیں یہ ویژول میڈیا ہے، ویژول انسٹرکشن میڈیا. اور آپ سارے کے سارے ان کو دیکھتے بھی ہوں گے، کہیں نہ کہیں آپ نے ان کو دیکھا ہوا ہے. اور چوتھا جو ہے وہ ٹیکٹائل اور کنیستھیٹک میڈیا ہے. ورکنگ ماڈلز ہیں، اکوپمنٹس ہیں، سیمولیٹرز ہیں، انٹریکٹیو سافٹ ویئرز ہیں. یہ سارے جو ہیں وہ ٹیکٹائل اور کنیستھیٹک انسٹرکشنل میڈیا ہیں. انٹریکٹیو سافٹ ویئر، اب یہ گوگل کلاس روم ہے یا ایم ایس ٹیم ہے، تو ایم ایس ٹیم کے ذریعے سے ہم انٹریکٹیو یہ سافٹ ویئر ہے جو کہیں یوز ہو رہا ہے اور اس سافٹ ویئر کے ذریعے سے ہم آپس میں کمیونیکیٹ کر رہے ہیں. تو یہ ہم نے انسٹرکشنل میڈیا ایک ٹیکٹائل کنیستھیٹک ہم یوز کر رہے ہیں. تو یہاں یہ کلاسیفیکیشن ہے، کلاسیفیکیشن آف انسٹرکشنل میڈیا ود ریفرنس ٹو سینسری چینلز. ان کے ایڈوانٹیجز اور ڈس ایڈوانٹیجز کیا ہیں، ہم چاروں کے الگ الگ دیکھتے ہیں. پہلے ہم آئیڈیو کے دیکھتے ہیں. آئیڈیو کا سب سے بڑی ایڈوانٹیج جو ہے وہ ان ایکسپینسو ہے. سو آئیڈیو ٹیچر کی وائس بہت زیادہ ایکسپینسو نہیں ہے. سو ریڈیو ہے بہت زیادہ ایکسپینسو نہیں ہے. آئیڈیو سی ڈیز ہیں بہت زیادہ ایکسپینسو نہیں ہے. سو ان ایکسپینسو ہیں اور ان کو آپ آسانی سے کریٹ کر سکتے ہو، ڈیولپ کر سکتے ہو، آسانی سے اس کا ڈپلیکیٹ بنا سکتے ہو. ٹیچر کی وائس کا ڈپلیکیٹ کیسے ہوگا کہ یہ ابھی ریکارڈڈ ہے، ریکارڈڈ سیشن آپ کے پاس شام تک پہنچ جائے گا، گروپ کے اندر شیئر ہو جائے گا، واٹس ایپ گروپ کے اندر شیئر ہو جائے گا، آپ اس کو سن لو گے. سو یہ آئیڈیو ہے، یہ اس کو آپ ڈپلیکیٹ بنا سکتے ہو اور ایکسیسیبل ہے. اسی طرح سے اس کی
जो डिसएडवांटेजेस भी हैं, मे नॉट बी इंटरेक्टिव। आइडियो जो है वो इंटरेक्टिव नहीं है, सिर्फ आपने अगर सुनना ही है तो मे भी उस तरह से इंटरेक्शन ही डेवलप ना हो। मे भी आपको टीचर ही पसंद ना हो तो टीचर की वॉइस भी फिर आपको पसंद ना हो। सो उस तरह से इंटरेक्टिव नहीं है। वो कन्फ्यूशियस ने कहा था, आई हेयर आई फॉरगेट, आई सी आई रिमेंबर, आई डू आई लर्न, ये तीनों हैं। आई हेयर आई फॉरगेट आइडियो है, आई सी आई रिमेंबर ये विजुअल है, एंड आई डू आई लर्न ये टेक्टाइल और किनेस्थेटिक है। सो तीनों में डिफरेंस आ जाता है, और यहाँ पे विजुअल स्टिमुलस नहीं है, इस वजह से वो लर्निंग उतनी नहीं होती। दूसरा जो है वो आइडियो विजुअल और विजुअल है, इसके एडवांटेजेस के बड़ा इफेक्टिव होता है। आइडियो विजुअल जो है इफेक्टिव फॉर इंट्रोड्यूसिंग और समराइजिंग, या किसी भी सबर को रिव्यू करने के लिए बहुत ये इफेक्टिव इंस्ट्रक्शनल मीडिया है। इसी तरह से ये मोटिवेशनल टूल के तौर पर इस्तेमाल हो सकता है। हम मोटिवेशनल टूल के इसके ज़रिए से बच्चों के अंदर अटेंशन, इंकरेजमेंट, इंगेजमेंट ज़्यादा आ जाती है। फिर जो स्टूडेंट्स की जो मुख्तलिफ लर्निंग स्टाइल्स हैं उनकी नीड्स को ये पूरा कर रहा होता है, क्योंकि आइडियो विजुअल दोनों चीज़ों में आई सी आई रिमेंबर। सो कहीं ना कहीं स्टूडेंट्स की जो नीड्स हैं, जो डिफरेंट लर्निंग स्टाइल हैं वो पूरे हो रहे हैं, सुनना भी और देखना भी दोनों पूरे हो रहे हैं। कम्प्लेक्स और एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट जो है वो इसके ज़रिए से आसानी से हम इलस्ट्रेट कर सकते हैं। वहीं पर इसकी खराबी क्या है कि ये पैसिव लर्निंग जो है वो टेक प्लेस होती है इफ इंटरेक्टिव। अगर इंटरेक्टिव ना हो तो पैसिव लर्निंग हो जाती है, बट बहुत कम होती है। ज़्यादातर इसमें जो इंटरेक्शन होती है, जहाँ पे विजुअल इन्वॉल्वमेंट हो जाता है वहाँ पे इंटरेक्शन हो जाता है, लेकिन उसका कंटेंट इतना बोरिंग हो जाए तो फिर विजुअल भी इतना मज़े वाला नहीं रहता। जो चौथा हमारे पास टेक्टाइल और किनेस्थेटिक है, इसकी एडवांटेजेस को देखें तो इंडिविजुअलाइज्ड लर्निंग है इसके ज़रिए से, हर फर्द ने खुद से करना है। सो लर्निंग बाय डूइंग इसके अंदर आ रही है, जो भी इंस्ट्रक्शन करनी है तो यहाँ ग्रुप एक्टिविटीज़ की सूरत में। सो इंडिविजुअल लर्निंग है, मोटिवेशनल होता है, इंटरेक्टिव होता है, ग्रेट फॉर चिल्ड्रन है, वो नीड्स कंक्रीट रिप्रेजेंटेशन है, एंड प्रोवाइड हैंड ऑन रियल लाइफ एक्सपीरियंसेस। सो इस वजह से ये टेक्टाइल और किनेस्थेटिक जो है वो ज़्यादा बेहतर हो जाता है, ज़्यादा लर्निंग इसके ज़रिए से हो जाती है, बिकॉज आई डू आई लर्न वाला जो तस्वर है वो इसमें हासिल हो जाता है। अब मीडिया की सिलेक्शन के हवाले से कुछ अहम फैक्टर्स हैं। मैंने जैसे पहले बात की कि मीडिया सिलेक्शन के लिए कुछ मॉडल्स और अप्रोचेस हैं। उन मॉडल्स और अप्रोचेस को सामने रखते हुए फिर जो मीडिया सिलेक्शन मॉडल जो हैं वो कहीं ना कहीं बेस करते हैं फैक्टर्स के ऊपर जो कि मीडिया चॉइस को अफेक्ट करते हैं। मीडिया के लिए आपने कौन सा मॉडल सेलेक्ट करना है, कौन सा इंस्ट्रक्शनल जो चैनल है वो इस्तेमाल करना है। सो उसके लिए कुछ मीडिया चॉइस के कुछ फैक्टर्स हैं जो उसको अफेक्ट करते हैं। जलेबी ने यहाँ कुछ एजुकेशनल मीडिया की सिलेक्शन के हवाले से फैक्टर्स बयान किए, जिसमें सबसे पहला स्टेटमेंट ऑफ ऑब्जेक्टिव्स है। आपके मकासद क्या है? आपके मकासद आपके लिए बहुत वाजे करेंगे कि आपने मीडिया कौन सा सिलेक्ट करना है। आपका आइडियो मीडिया से गुजारा हो जाएगा, या आइडियो विजुअल से होगा, या किनेस्थेटिक से होगा। सो जो आपके ऑब्जेक्टिव स्टेटमेंट्स हैं वो बड़ी, अगर आपने ओरिएंटेशन देनी है तो ओरिएंटेशन के लिए आपका आइडियो ही ठीक है। अगर आपने बच्चों को भी इन्वॉल्व करना है तो उसके लिए किनेस्थेटिक हो जाएगा। सो ऑब्जेक्टिव कौन से होंगे? कंटेंट एक्यूरेसी, कंटेंट कौन सा है, किस चीज़ को ज़्यादा वो बेहतर तौर पर रिप्रेजेंट कर रहा है। सो कंटेंट की एक्यूरेसी और कंटेंट इटसेल्फ जो है वो मीडिया सिलेक्शन के लिए है। फिर क्लास का साइज़, क्लास अगर 400 की है तो आपको आइडियो के साथ विजुअल भी करना पड़े। आपको बड़े हॉल के अंदर कहीं ना कहीं मल्टीमीडिया लगा के उसको प्रोजेक्शन दे के दिखाना पड़ेगा। कि साइज ऑफ दी क्लास, छोटी क्लास है तो आइडियो के साथ ही गुजारा चल जाएगा। कॉस्ट, आपको खर्चा कितना आ रहा है, बड़ी क्लास है, मल्टीमीडिया इस्तेमाल करना है, कॉस्ट तो नहीं बढ़ जाएगी। सो कॉस्ट भी आपको देखनी पड़ेगी। आमतौर पर टीचिंग प्रैक्टिस में हम कॉस्ट इफेक्टिवनेस की बात करते हैं। आप रोज़मर्रा जो इस्तेमाल की चीज़ें उनको इस्तेमाल करते हुए अपने लिए इंस्ट्रक्शन मीडिया प्रिपेयर करो। सूटेबिलिटी, आपका वो कंटेंट के साथ कितना सूटेबल है वो मीडिया आपने सेलेक्ट करना है। अडेप्टेबिलिटी, आप उसको अडेप्ट भी कर सकोगे कि नहीं, आप उसको यूटिलाइज भी कर सकोगे कि नहीं है, उसका इस्तेमाल भी हो सकेगा कि नहीं, आप उसको एक जगह से दूसरी जगह कहीं उसको लेकर भी जा सकोगे कि नहीं। और फिर आपने मीडिया ऐसा सिलेक्ट कर लिया कि जो अवेलेबल ही नहीं है। आपने अडेप्टेबिलिटी के हवाले से भी अगर देखें, मैंने मल्टीमीडिया ले लिया, जिस टाइम मेरा सेशन है उस टाइम तो लाइट ही नहीं होती। सो either it is not suitable or adaptable to that conditions। आपके पास लाइट नहीं है तो मल्टीमीडिया क्या करोगे?
یا آپ نے لائٹ تو ہے ملٹی میڈیا لے لیا لیکن وہ اویلیبل ہی نہیں ہے، سو اویلیبلٹی آف میڈیا کا بھی ہونا ضروری ہے. اور آپریٹنگ فیسلٹیز، یہاں جیسے میں نے لائٹ کی بھی بات کی، تو ملٹی میڈیا یا میڈیا سلیکشن آپ نے ایسی کرنی ہے، چاہے وہ جو آپ کا ویژول میڈیا ہے یا کنیستھیٹک میڈیا ہے، تو اس کی وہ والی ٹائپ آپ نے استعمال کرنی ہے جو کہ اویلیبل بھی ہو، جو کہ سوٹیبل بھی ہو، اور جس کی آپریٹنگ فیسلٹیز بھی آپ کے پاس اویلیبل ہو. تو یہ چند فیکٹرز ہیں. اسی طرح سے چند اور فیکٹر ہیں. انسٹرکشنل میتھڈ ایک فیکٹر ہے. انسٹرکشنل میتھڈ آپ کون سا یوز کرو گے. پھر ٹائپس آف لرننگ ٹاسک، آبجیکٹیوز جو ہیں وہ کون سے ہیں، ان آبجیکٹیوز کو سامنے رکھتے ہوئے ہم میڈیا سلیکٹ کرتے ہیں. سبجیکٹ میٹر جو ہے اور اسٹوڈنٹس کی پرفارمنس آپ نے کیا رکھی ہوئی، ان کی ریکوائرمنٹ کو سامنے رکھتے ہوئے میڈیا سلیکشن ہوتی ہے. لرنر کی کریکٹرسٹکس سامنے ہوتی ہیں، لرننگ سٹائل ہیں، لرننگ سکلز ہیں. تو لرنر کریکٹرسٹکس ہیں، لرننگ سٹائل کیا ہے، سکلز کیا ہیں. ٹارگٹ پاپولیشن کیا ہے، لوکیشن اور سائز کیا ہے، اسکول میں ہے یا کالج میں ہے، چھوٹی کلاس ہیں، پرائمری کے ہیں، ایلیمنٹری کے ہیں، ہائی کے ہیں. سو ٹارگٹ پاپولیشن کون سی ہے. اسی طرح سے ٹیچر کا ایٹیچیوڈ اور پریفرنس کیا ہے، سکلز کون سی ہیں، اس کو سامنے رکھنا پڑے گا. فزیکل ایٹریبیوٹس آف میڈیا جو ہے، سینسری چینلز آپ نے یوز کرنے ہیں یا دوسرے جو انسٹرکشنل میڈیا کو یوز کرنا ہے. ٹیچنگ سپیس کیا ہے، وہ یہ فزیکل کی بات آ گئی. فزیکل انوائرمنٹ آپ کے پاس کس طرح کا ہے. تو فزیکل انوائرمنٹ میں ٹیچنگ ہے، ٹیچنگ سپیس ہے، لائٹ فیسلٹیز ہیں. جو پریکٹیکل کنسٹرینٹس ہیں، جو اکنامک کنڈیشنز ہیں، پیسہ آپ کو دیکھنا ہے، ایڈمنسٹریٹو ٹائم دیکھنا ہے، کون سی چیز اویلیبل ہے، کتنی ٹائم کے لیے اویلیبل ہے. یہ سارے فیکٹرز ہیں جو مد نظر رکھنے ہیں جب آپ نے انسٹرکشنل میڈیا کو سلیکٹ کرنا ہے. سو میڈیا کی سلیکشن کے لیے کاسٹ اور ٹائم ہے. میڈیا کی سلیکشن کے لیے اس کو دیکھنے کو کتنا آپ کے لیے استعمال کرنا آسان ہے. میڈیا کی سلیکشن جب آپ نے کرنی ہے تو آپ نے ٹیچنگ انٹروڈکشنل اسٹریٹجیز ہیں پلس میڈیا کریکٹرسٹکس ہیں. ایسی میڈیا کو کرنا ہے کہ جو اس حوالے سے خوبیاں رکھتا ہو کہ جو آپ نے پڑھانا ہے اس کے ذریعے سے پڑھایا جا سکے. پھر ایسا میڈیا جو انٹریکٹیو ہو، اسٹوڈنٹس ٹیچر لرنر کی آپس میں انٹریکشن کو ڈیولپ کرے. آرگنائزیشنل ایشوز سامنے رکھنی ہے کہ آپ ان کے ذریعے سے کنٹینٹ کو آرگنائز فارم میں پریزنٹ کر سکو اور اسٹوڈنٹس اس کے ذریعے سے زیادہ سیکھ سکیں، لرن کر سکیں. تو یہ ساری میڈیا سلیکشن کے حوالے سے کچھ فیکٹرز ہیں جن کو سامنے رکھنا ہے. اینڈ دیٹس اٹ. تھینک یو. بہت شکریہ آپ لوگوں کا. اللہ حافظ. اللہ آپ تمام کا حامی و ناصر ہو.